हमारे आज की इस अजीमुशान और रूह परवर तकरीब की रूह रवा मुल्क पाकिस्तान के इंतहाई नामी गिरामी मुस्तनद और मोतबर कारी, नहायत ही खुशलहान कारी, नौजवान कारी और उभरती हुई आवाज़ और अंदाज के कारी, जीनतुल कुर्रा, फ़ख्रुल कुर्रा, शेखुल कुर्रा, मोहतरम जनाब हज़रत कारी अब्दुल खालिक रहीमी साहब से मुल्तमिस हूँ, जो कि कोयटा से तशरीफ़ ला चुके हैं, कि माइक पर तशरीफ़ लाएं और अपने इंतहाई पुरसोस लब लहजे के अंदर कुरान करीम की तिलावत फरमाकर हाज़िरीन मजलिस के दिलों को मुनव्वर फरमाएं। फ़ख्रुल कुर्रा, ज़ीनतुल कुर्रा, जनाब हज़रत कारी अब्दुल खालिक रहीमी साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आमनर रसूल बिमा कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله
सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। لا माशाअल्लाह माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह माशाअल्लाह। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह अहसन था माशाअल्लाह माशाअल्लाह बहुत खूब कारी साहब क्या बात। لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما
सुभान अल्लाह माशाअल्लाह अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद रब्बना वला तहमिल अलैना इस्रन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا सुभान अल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह जज़ाकल्लाहु अहसनुल जज़ा कारी साहब बहुत खूब जज़ाकल्लाह أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لا أقسم بهذا البلد
अल्लाह, माशाअल्लाह, क्या बात है कारी साहब, जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला उक़सिम बिहाज़ल बलद व अन्त हिल्लुम बिहाज़ल बलद व لقد خلقنا الإنسان في كبد لقد خلقنا الإنسان لقد خلقنا الإنسان لقد خلقنا أيحسب أن لن يقدر عليه أحد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة सुभान अल्लाह कारी साहब, जज़ाकल्लाह, बारकल्लाहु फी हस्न सौतिक, माशाअल्लाह। فك رقبة فك رقبة فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين
अकबर, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद। فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة। सुभान अल्लाह, क्या बात है। आप तमाम हज़रात सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह इस जैसे अलक़ाबात से क़ारी साहब को दाद दे ताकि मज़ीद पर्दे में मज़ा आए। والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب عليهم نار مؤصدة عليهم نار مؤصدة عليهم نار مؤصدة عليهم نار موصدة عليهم نار موصدة بسم الله الرحمن الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون माशाअल्लाह। قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا
माशाअल्लाह। सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। अल्लाहु अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाह قل هو الله الله أحد أحد الصمد لم يلد ولم يولد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل ولم يكن له كفوا أحد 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 ولم يكن له صدق الله